जन्नत के पत्ते। वो इसराइली एम्बेसी के करीब भी नहीं पहुंच सके। मुतासम का वादा पूरा ना हो सका, मगर उनका एहतजाज शानदार रहा। अगले रोज़ उसका पेपर था। वो बेदिली से थोड़ा बहुत पढ़कर जल्दी सो गई और फिर सुबह मुंह अंधेरे उठकर किताबें लिए झील पर आ गई। हर सू नीला अंधेरा छाया था। जून शुरू हो चुका था, मगर इस वक्त बहुत ठंडी हवा चल रही थी। गर्मी सिर्फ दिन में हुआ करती थी। वो पानी में पाँव डालकर बैठ गई और घुटनों पे किताब रख ली। हवा के बायस शाल सर से फिसलकर गर्दन की पुश्त पर जा ठहरी। दूर दूर तक कोई ना था। वो वहाँ अकेली थी। रोना तो उसे रात से ही आ रहा था, मगर अब उसमें शिद्दत आ गई थी। वो सर झुकाए बेआवाज़ आंसू बहाती रही। घर, अम्मा, अब्बा, रुहेल सब बहुत याद आ रहे थे। दफतन उसका मोबाइल बजा। उसने घास पर रखा मोबाइल उठाया। जहान कॉलिंग। इस वक्त खैरियत? वो हैरान हुई। जहान, क्या हुआ? वो ज़ुकाम ज़दा आवाज़ में ज़रा परेशानी से बोली। तुम जाग रही हो? आज तुम्हारा पेपर है ना? हाँ, मैं झील पे हूँ। तुम कहाँ हो? एक काम से करीब आया था। बस तुम रुको, मैं आ रहा हूँ। हया ने मोबाइल बंद किया और हथेली की पुश्त से आंसू रगड़े। उसने अपनी पूरी ज़िंदगी में इतना गैर मुतवक्किल रवैया रखने वाला शख्स नहीं देखा था। हेलो। चंद ही मिनट बाद वो उसके साथ आ बैठा था। उसने धीरे से सर उठाकर देखा। जीन्स और चॉकलेट कलर की टी शर्ट में वो बहुत तरोताज़ा लग रहा था। तुम इतनी सुबह कैसे? यहाँ मुझे करीब में पहुँचना था, 7 बजे तक। सोचा जल्दी आ जाऊँ ताकि पहले तुमसे मिल लूँ। मुझे लगा तुम कल मुझसे ज़रा नाराज़ हो गई थी। वो उसी के अंदाज में अकड़ू बैठा अब झील के पानी को देखते हुए कह रहा था। वो भी पानी को ही देख रही थी। नहीं, ऐसी तो कोई बात नहीं। चंद लम्हे खामोशी की नज़र हो गए। हया, एक बात कहूँ? कभी भी अपने कराबतदारों से उनके पॉलिटिकल व्यूज़ के बायस नाराज़ नहीं होते। वो बहुत नरमी से धीमे अंदाज में समझा रहा था। वो गर्दन मोड़कर उसे देखने लगी। उसे कुछ याद आया था। हर शख्स के रवैये की कोई ना कोई वजह ज़रूर होती है। मैंने तुम्हें कहा था ना कि जब तक आप किसी दूसरे की जगह पे खड़े होकर नहीं देखते, आपकी समझ में पूरी बात नहीं आ सकती। हर कहानी की एक दूसरी साइड ज़रूर होती है। उसने चेहरा मोड़कर हया को देखा। आप बताओ, क्यों रो रही थी? यूं ही। वो फ़ौरन निगाह चुराकर पानी को देखने लगी। बस घर याद आ रहा था। सब्र कर लो। इंसान को हमेशा उतनी ही तकलीफ़ मिलती है जितनी वो सह सके, और अगर वो न सहना चाहे, आखिर क्यों इंसान को सहना पड़ता है सब कुछ? ज़िंदगी आसान क्यों नहीं हो जाती जहान? उसकी आंखें फिर से भीग गईं। वो अभी तक पानी को देख रही थी जो चमक रहा था, जैसे नीले आसमान पे चांदी के थाल की तरह के चांद से कतरा कतरा चांदी पिघलकर झील की सतह पर गिर रही थी। अभी तुम्हारी स्टूडेंट लाइफ है, उसे जितना एंजॉय कर सकती हो करो, क्योंकि इसके बाद ज़िंदगी अपना निकाब उतार फेंकती है और चीज़ें बहुत मुश्किल हो जाती हैं। मेरे साथ भी तुम्हारी ज़िंदगी मुश्किल हो जाएगी। तुम करोगी मुझसे शादी? लम्हे भर को चांदी की तह झील की सतह से फैलकर सारी सब्ज़ाजार पर चढ़ गई। वो हर शय को चांदी बना गई और वो दोनों भी चांदी के मुजस्मे बने रह गए, चमकते हुए सिल्वर मुजस्मे। हमारी शादी हो नहीं चुकी? वो तो हमारे बड़ों ने की थी। अब फैसला हमारे हाथ में है। तुम मुझे जानती हो, मैं कोई हर वक्त हंसता मुस्कुराता आदमी नहीं हूँ। मैं जानता हूँ मैं बाज़ दफ़ा बहुत सख्त हो जाता हूँ और तब तुम्हें बहुत बुरा लगता हूँ। मुझे पता है, मगर मैं ऐसा ही हूँ। क्या तुम मेरे साथ सारी ज़िंदगी रह लोगी? वो बहुत संजीदगी से पूछ रहा था। हया ने धीरे से शाने उचकाए। इस्तांबुल में हर हालात में रहने को तैयार हूँ मैं। अल्लाह ना करे जो हम यहाँ रहें। वो एकदम बिल्कुल गैर इरादी तौर पे चौंक कर बोला। चांदी के दूसरे मुजस्मे ने हैरत से उसे देखा। क्यों? यूं ही कह रहा था। पहले मुजस्मे ने गर्दन मोड़ ली।
تمہیں پپو نے کب بتایا کہ ہم… وہ بات ادھوری چھوڑ گئی۔ وہ کیوں بتاتی؟ میں اس وقت 8 سال کا تھا، اور 8 سال کے بچے کا حافظہ اچھا خاصا ہوتا ہے۔ مجھے ہمیشہ سے پتہ تھا۔ میں سمجھی تھی کہ تمہیں نہیں پتہ۔ بے اختیار اس نے زبان دانتوں تلے دبائی۔ زبان بھی چاندی بن چکی تھی۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں ہر کسی سے معذرت کرنے آ جاتا ہوں، یا ہر لڑکی کو ڈنر کرنے کے لیے لے جاتا ہوں؟ وہ ذرا خفگی سے معذرت کا حوالہ دینے لگا جب اس نے اس کا جنجر بریڈ ہاؤس توڑا تھا۔ تم میری بیوی ہو اور میرے لیے بہت خاص ہو۔ بس میرے کچھ مسئلے ہیں، وہ ٹھیک ہو جائیں تو ہم اپنی زندگی شروع کریں گے۔ چاندی کی تہ اب سبزہ زار کے دہانوں سے پھیلتی ڈروم بلاکس پہ چھاتی جا رہی تھی۔ پوری دنیا، زمین، آسمان، سب چاندی بنتا جا رہا تھا۔ حیا، ہمارے بہت مسئلے رہے ہیں، مگر میری ماں، ہم انہیں ٹھیک کر لیں گے۔ وہ زخمی انداز سے مسکرایا۔ ہم ہمیشہ سے ساتھ مل کر اپنے مسئلے ٹھیک کرتے آئے ہیں۔ ہم نے بہت اذیتیں کاٹی ہیں، بہت دکھ اٹھائے ہیں، مگر میری ماں بہت مضبوط عورت ہے، بہت نڈر، بہت بہادر۔ انہوں نے ساری زندگی بوتیکس کے لیے کپڑے سی کر مجھے کسی قابل بنایا ہے۔ وہ اب بھی یہ کام کرتی ہیں، مگر انہوں نے تمہیں نہیں بتایا ہوگا۔ وہ اپنے مسئلے کسی سے نہیں بیان کرتی۔ میں چاہتا ہوں کہ تم بھی اتنی ہی مضبوط اور بہادر بن جاؤ۔ وجیح مجسمہ اٹھ کھڑا ہوا تو چاندی کا ہول چٹکا۔ سبزہ زار پہ چڑھے ورق میں دراڑیں پڑ گئیں۔ میں چلتا ہوں، تم اچھا سا ایگزام دو، اور اگر لندن چلنے کا موڈ ہو تو بتانا، ایک دھیمی مسکراہٹ کے ساتھ کہتا۔ وہ جانے کے لیے مڑ گیا۔ وہ بھیگی آنکھوں اور نیم مسکان سے اسے جاتے دیکھتی رہی۔ چاندی کے ٹکڑے ٹوٹ ٹوٹ کر جھیل کے پانی میں گم ہو رہے تھے۔ چاند اب سرخ نارنجی روشنی کے ڈھل کر بادلوں کی اوٹ میں تیرنے لگا تھا۔ فسوں ختم ہو چکا تھا، حقیقی دن کا آغاز ہو چکا تھا۔ 6 جون کو جب تک اسرائیل نے سارے قیدی رہا کر دیے، تب تک سبانچی اور استنبول میں غم و غصے کی فضا چھائی رہی۔ قیدیوں کی رہائی کے لیے مظاہرے، طیب اردوان کے سخت بیانات اور فلسطینی اسٹوڈنٹس کا تناؤ، اور بھی بہت کچھ ہوا جو ہماری کہانی کے دائرہ کار سے باہر ہے۔ بہرحال ماوی مرمرہ اور فریڈم فلوٹیلا کی پریشانی ختم ہوئی تو سب ایگزامز کی تیاری کی طرف متوجہ ہو گئے۔ وہ امتحان بھی اسی لمبے اسکرٹ، فل سلیوز بلاؤز اور اسکارف سے کیے گئے نقاب میں دیتی گئی، اور اب اسے اپنے چہرے کی عادت ہوتی جا رہی تھی۔ کندھے پر بیگ لٹکائے اور سینے سے فائل لگا کر بازو لپیٹے وہ سر اٹھا کر بہت اعتماد سے جب سبانچی کی راہداری میں چلتی تو اسے ٹالی اور اس کی دوستوں کی آوازوں کی پرواہ نہ ہوتی۔ ٹالی ابھی بھی اسے استہزائیہ انداز میں عرب باجی کہتی۔ البتہ ٹالی اور فلسطینی لڑکوں کے درمیان فریڈم فلوٹیلا کی کھینچی کی لکیر ہنوز قائم تھی۔ گو کہ ڈی جے اپنی دلی خواہش کی تکمیل دیکھنے کے لیے زندہ نہیں تھی۔ 9 جون کو امتحان ختم ہوئے تو الوداعی دعوتوں کا آغاز ہو گیا۔ 50 ممالک کے ایکسچینج اسٹوڈنٹس میں سے کچھ آخری مہینے میں دوسرے ممالک جا رہے تھے، جبکہ کچھ ترکی میں ہی رہ رہے تھے۔ وہ عائشہ کے پاس بیوع قدہ جانا چاہتی تھی، مگر وہاں عبد الرحمن تھا، اور ابھی کافی تو اسے یاد ہوگی۔ وہ بدلہ بھی لے گا، مگر اسے پرواہ نہیں تھی۔ بس چند دن ہیں، پھر وہ پاکستان چلی جائے گی تو نہ وہاں عبد الرحمن ہوگا، نہ آوازیں کسنے والی ٹالی۔ وہاں اس کے حجاب کی عزت ہوگی۔ پہلی دفعہ اسے تایا فرقان کے نظریات برے نہیں لگے تھے۔ وہ ٹھیک ہی ارم پر روک ٹوک کرتے تھے۔ ابا اور تایا کتنے خوش ہوں گے اس کے حجاب پہ، مگر نہیں، اسے ان کی خوشی سے فرق نہیں پڑنا تھا۔ وہ کسی کی ستائش کے لیے تو یہ سب نہیں کر رہی۔ ستائش کے لیے اگر کوئی حجاب لے تو جلدی ہی چھوڑ دے، کیونکہ یہ وہ کام ہے جس میں رہا ہو ہی نہیں سکتی۔ عائشہ نے اس کی بات پہ ہنس کر کہا تھا۔ وہ اتنے دن بعد بیوع قدہ آئی تھی، اور اب وہ تینوں ساحل کے کنارے ایک اوپن ایئر کیفے میں بیٹھی تھیں۔ اس سے قبل وہ ان دونوں بہنوں کے ساتھ حلیمہ آنٹی کی طرف بھی ہو آئی تھی۔ آنٹی، عثمان انکل اور سفیر کے ساتھ کہیں نکل رہی تھیں، بس دروازے پہ ہی کھڑے کھڑے سلام دعا ہو سکی۔ عثمان انکل ویسے ہی تھے، بھاری بھرکم اور خوش مزاج۔
डीजे का अफसोस करने लगे तो आदतन बोलते ही चले गए और बाहरी कुल बुरे बुरे मुंह बनाकर सुने गए। एक वही थी जो अपने तासुरात नहीं छुपा सकती थी। सफ़ीर से अलबत्ता बहारे और आयशे दोनों बोर नहीं होती थीं। वो अक्सर उसका जिक्र करती थीं और अब हया की सफ़ीर से सरसरी मुलाकात भी हो गई थी। वो 23-24 बरस का खुश मिजाज सा लड़का था, जैसा कि यूरोप में मुकीम पाकिस्तानी लड़के होते हैं। उसकी शादी उसके वालिदैन पाकिस्तान में ज़बरदस्ती करना चाहते थे और ये किस्सा बहारे इतनी दफ़ा दोहरा चुकी थी कि वो हया के लिए अहमियत खो चुका था। वो दोनों बाप बेटा होटल ग्रैंड में काम करते थे और इस 10 मिनट की मुलाकात में भी चंद एक बार सफ़ीर के लबों से अब्दुर्रहमान भाई ज़रूर निकला था। वही सताइश फ़ख्र से नाम लेने का अंदाज़ जो इन दो बहनों का भी खासा था। पता नहीं इन सबको अब्दुर्रहमान में क्या नज़र आता था। जाने से पहले उसने एक दफ़ा सोचा कि उस्मान शब्बीर से पूछ ले कि जहाज़ में उन्होंने अगली नशिस्त पे बैठी तुर्क औरत को क्या कहा था कि वो खफगी से वापस मुड़ गई थी। मगर फिर उसने जाने दिया, बाज़ बातें अधूरी ही रहें तो बेहतर होता है और रियाकारी की एक पहचान होती है हया। आयशे कह रही थी, बाज़ दफ़ा बंदे को खुद भी इल्म नहीं होता कि वो दिखावा कर रहा है, मगर ऐसे काम की पहचान ये होती है कि अल्लाह उस पर कभी साबित कदमी अता नहीं करता। साहिल के किनारे पर सियाहों का काफ़ी रश था। बयूकता इस्तांबुल वालों का मरी था। मौसम गर्मा शुरू होते ही सियाहों का रश लग जाता था।